गंदम का एक पौधा आजकल डाला जाएगा, एक दाना डाला जाएगा, समझ गया, ना हाथ बारीक सुइयां आंखें निकलेंगे, वो आहिस्ता आहिस्ता शबाब को पहुंचे, वो तरक्की करना शुरू करे, आहिस्ता आहिस्ता वो शबाब को पहुंचेगा, उसके बाद उसमें खुशे निकलने शुरू होंगे, और उसके बाद वो जनाब पकेगा, पकने के बाद वो झुक जाएगा, और झुकने के बाद वो काबिल हो जाएगा कि वो अपनी ज़बान हाल से पुकारेगा कि अब मुझे मेरे दिलों का वक्त आ गया, कटने का वक्त आ गया, समझिए, वो कट जाता है। मामूली घास जो जंगल के, उसमें भी ये कैफियत है, जानवरों का भी हाल, आसमान की हर चीज का हाल। इससे ये मालूम होता है कि साने ने, इस कायनात के खालिक ने जो चीजें, जो रविश की दुनिया की तमाम चीजों में रखी है, इंसान के लिए, इंसान का भी हाल वाकया के चाँद से बहुत मुशाबा है, समझ गया। नहायत ही नन्ना सा लावर सा पैदा होता है, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसके उरूज का जमाना शुरू होता है, बदर कामिल होता है, फिर मेहाक का जमाना आता है, नितात आता है, और यहाँ तक के बुढ़ापे का। मतलब यह है कि इसी तरीका से अल्लाह ताला तुम्हें भी लतरकबुन्ना तबक़ल तबक़ के दर्जा बदर्जा चढ़ते उतरते तुम खुदा तक पहुंचे, ये उसकी तस्वीर है। अब उसके बाद फरमाया कि फमा लहुम ला युमिनून, इन हमकों को क्या हो गया है। मैंने तो कह दिया, अल्लाह ने ये लफ्ज नहीं कहा, लेकिन उसलूब कलाम साफ बता रहा है कि वही कहना चाहते कि इन बेवकूफों को, इन सफियों को क्या हो गया है कि ईमान नहीं ला रहे। है नहीं ये बात यहाँ, क्योंकि मैं मुफट आदमी हूँ, इसलिए मैंने उस लफ्ज का जो मुजमर है इसमें वो मैंने वाज़ेह कर दिया है, लेकिन वाक़या है कि अल्लाह ये कहना यही चाहते हैं कि फमा लहुम ला युमिनून, इन बुद्धों को क्या हो गया है कि क्यों नहीं ईमान ला रहे। ईमान न लाने का मतलब किस चीज पर, यहाँ खास तरीके पर क़यामत पर है। यानी ये खुद अपनी जिंदगी में देखते हैं, कायनात की एक एक चीज मुशाहिदा कर रहे हैं, तो आखिर इसको मानते क्यों नहीं। फमा लहुम ला युमिनून वइज़ा क़ुरिअ अलैहिमुल क़ुरान ला यसजुदून, और जब कुरान इनको सुनाया जाता है तो आखिर वो सजदे में क्यों नहीं गिर पड़ते। ये आपको मालूम होना चाहिए कि सजदा एतराफ अजमत और एतराफ कमाल की सबसे बड़ी निशानी, समझ गया। सजदे के दो मरहले, रुकू भी सजदे में शामिल है, रुकू भी सजदे में शामिल है, उसी का हिस्सा है, और सजदा कामिल जो है, जो वज़ुल जमाल अलर्ज़ है, ये तरीका जो है अरबों में भी राइज रहा है, और तमाम दुनिया के कौमों में हमेशा से राइज रहा है। यानी किसी चीज की अजमत और किसी चीज की तहसीन के एतराफ के लिए तरीका यह है कि जब सुना तो सर निौड़ा देती। हजरत मूसा के मुअज्जिज़े जब वहां के शायरों ने देखे मिस्र के, तो उनका आता न कि उन्होंने वो सजदे में गिर पड़े, ये एतराफ कमाल की निशानी। लबीद के मुतल्लिक आता है ना, हमारे शायराए जाहिलियत में बहुत मशहूर शायर हैं, और ये मुसलमान भी हो गए थे, तो इनके एक शेर के ऊपर तमाम शायराए औकाज ने सजदा किया था, समझ गया, एतराफ के तौर पर ये बहुत ही आला दर्जे का शेर है। तो अगर कुरान मजीद ने इस बात पर तजुब किया है कि एक आला दर्जे का शेर पढ़ा जाए, तब तो ये उसकी अजमत के आगे सर जो उड़ा देते हैं। लेकिन कुरान मजीद जो इतने मुदल्लल तरीके से, इतनी खूबी के साथ, इतने आला पैराए पर, इतने बलीग अंदाज में हकीकत को पेश कर रहा है, तो ये आखिर अपना सर क्यों नहीं डाल देते खुदा के। वइज़ा क़ुरिअ अलैहिमुल क़ुरान ला यसजुदून, यहाँ कुरान मजीद का भी खास तरीके पर वो हिस्सा मुराद है कि जो क़यामत का बयान कर रहा है। आप अंदाजा कीजिए इस दौरे बयान का, आपकी ये जबान तो नहीं है, ये अरबी की जबान है, अरबी की जबान वो भी है कि जो आप अरबी जबान को यूँ समझ लीजिए कि कुरान ही की बदौलत कायम है, कुरान हदीस ना हो तो ये अरबी जबान तो मिट चुकी। ऐसे है कि अब तो महल्ले महल्ले में जो अरबी सिखाई जाती है वो बनियों वाली सिखाई जाती है। फकतन इस कलाम के ऊपर इसको जब सुना जाए तो आदमी को सर अपना डाल देना चाहिए। ये जो हम नमाजों वगैरह में सजदा करते हैं, ये हकीकत में इसी चीज की ताबीर होती है, समझ गया। तो उस अजमत का और उस कमाल का और
اللہ جل جلالہ کی شان کا اور اس کی کبریائی کا، اس کی بڑائی کا اور اس کے پاک کی صداقت کا وہ اعتراف ہوتا ہے ہماری طرف سے۔ اس ہاتھ کے اوپر سجدہ ہے، آپ کسی وقت میں سجدہ کر لیں گے کلمہ کے، یعنی یہ ضروری نہیں ہے۔ اور آپ نماز کے بعد، نماز سے پہلے جب فارغ ہوں گے تو کر لیں گے۔ وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ، ہم جو یہ سجدہ کرتے ہیں ان مواقع پر تو وہ اپنی طرف سے اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ ہم تعمیل کرنے والے ہیں۔ سمجھ گیا؟ یہ اعتراف کر دینا چاہیے، کم سے کم اتنا تو ہونا چاہیے نا کہ اعتراف کر لیں کہ رب بڑے نالائق ہیں واقعی۔ حق تو یہی تھا کہ اپنے آپ کو بالکل ہی ڈال دیتے، لیکن یہ ہے کہ بہرحال جو کچھ بھی حاضر ہے۔ بل الذین کفروا یکذبون وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ، جب قرآن کے سامنے انہیں سنایا جاتا ہے تب وہ سجدہ نہیں کرتے۔ بل الذین کفروا یکذبون، بلکہ وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا ہے وہ جھٹلاتے، یعنی جو قیامت کو نہیں مانتے ان کا حال یہ ہے کہ وہ قرآن کی اس بات کی تکذیب کرتے ہیں کہ قرآن جو یہ کہہ رہا ہے یہ غلط ہے، یہ نہیں ہونا ہے۔ یہ کیسا ہو سکتا ہے کہ ساری دنیا اٹھائی جائے، زندہ کی جائے، ساری دنیا کا حساب کتاب ہو؟ یہ بہت مستبد ہے، یہ بہت ناممکن ہے۔ فرمایا کہ بجائے اس کا کہ سر ڈال دیتے، ان کا حال یہ کہ وہ اس کی تکلیف کرتے۔ واللہ عالم بما یعون وبشرهم بعذاب علیم، اور اللہ جانتا ہے جو کچھ کہ وہ جمع کر رہے ہیں، یعنی قرآن کی تو کوئی قدر نہیں، اس کو تو نظر انداز کر رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ جو کچھ اس کی جگہ پر جمع کر رہے ہیں تو ان کی مثال ایسی ہے کہ جیسے ایک شخص گوہر کو تو پھینکتا ہو اور مینگنیوں کو جمع کرتا ہو۔ سمجھے آپ؟ آخرت کو نظر انداز کر کے دنیا کے پیچھے پڑنا، دنیا کے لیے مال و دولت جمع کرنا، یہ جو جمع کر رہے ہیں اس کو بھی خدا جانتا ہے کہ کیا ہے یہ۔ اور قرآن مجید کی جگہ پر دوسری چیزیں جو پسند کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، شعر ہے، شاعری ہے، ڈرامے ہیں، افسانے ہیں، گپے ہیں، جو کچھ پڑھتے ہیں، آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ صاحب لوگوں کا طریقہ یہ ہے کہ ان کے جب اٹھتے ہیں ناشتے کے میز پر پہنچتے ہیں تو اصل تلاوت جو کرتے ہیں اخبار کی، سمجھتے ہیں اخبار بھی نہیں، یعنی تجربہ میرا یہ ہے کہ اخبار بھی سمجھتے نہیں اچھی طریقہ سے، لیکن وہ تلاوت اسی کی کرتے ہیں۔ حالانکہ مومن کی اصلی شان تو یہ ہونی چاہیے نا کہ وہ صبح اٹھ کر کے قرآن مجید کو نہایت غور سے تلاوت کرے۔ سمجھ گیا آپ؟ لیکن یہ حضرات جن چیزوں کے یہ بھی اسی یون میں شامل ہے، یعنی آخرت کو چھوڑ کر کے دنیا کے جو ذخیرے جمع کرتے ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں، اور قرآن کو نظر انداز کر کے جو خرافات مضافات جمع کرتے ہیں، جس کے ہاتھ میں دیکھیے جاسوسی ناول، جس کے ہاتھ میں دیکھیے کوئی اسی قسم کی چیز، واقعی میں حیران ہوتا ہوں کہ آدمی کا مذاق بھی جب بگڑتا ہے تو کتنا بگڑتا ہے، بگڑنے کی کوئی حد نہیں۔ اس چیز کا ماتم کہاں تک کیا جائے کہ جس کے ہاتھ میں دیکھیے وہ چیز ہے کہ حیران رہ جاتا ہے کہ انسان جو ہے کہاں چھپ کے خود کہاں بھاگ کے چھپ جائے، لیکن ان لوگوں کو کوئی حیا نہیں آتی، اس طریقے کی چیزیں پڑھتے ہیں۔ اللہ نے بتایا کہ جو کچھ وہ مادی چیزوں میں سے یا جو چیزیں کی علمی اور لٹریری اور تحریری چیزوں میں سے جو کچھ وہ جمع کرتے سب خدا کو معلوم۔ فبشرہم بعذاب علیم، یعنی تم جس جنت کی بشارت دے رہے ہو یہ جنت کی بشارت تو قبول کرنے والے نہیں، تو یہ بشارت اگر نہیں قبول کر رہے ہیں تو تم ان کو عذاب دردناک کی بشارت تو بہرحال دے دو۔ سمجھ گیا؟ یہ نہ صحیح یہ صحیح، ان کو سنا دو۔ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غیر ممنون، ہاں البتہ جو بندے کی ایمان لائیں گے اور نیک عمل کریں گے ان کے لیے بے شک غیر منقطع اجر ہوگا۔ باقی ان کے لیے جو کچھ ہے وہ یہ سنا دو ان کے لیے، اگر وہ نہیں سننا چاہتے تو یہ ان کو بشارت دے۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم واستغفر اللہ ان اللہ غفور رحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ وصحبہ برحمتک یا رب۔